अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, जो मेरे भाई बहन मुझे दुआ के लिए कहते हैं और जो नहीं भी कहते, उन सभी के लिए दिल की गहराइयों के साथ बहुत सारी दुआएं अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला सबकी मनचाही मुरादों को अपनी रहमत से पूरी करे और अपनी रहमत से ही हर तरह की मुश्किल परेशानी से सबको बचाए। क्योंकि हम में ये हिम्मत ही नहीं है कि अगर हम पे कोई मुसीबत है या आजमाइश है तो हम किसी को भी बर्दाश्त कर सकें। अगर मुसीबत है तो तब भी हम अल्लाह ताला से मदद चाहते हैं, और अगर हमारी मुसीबत अल्लाह की तरफ से हमारी आजमाइश है तो तब भी हम अल्लाह से माफी चाहते हैं कि हम इस आजमाइश के काबिल नहीं। अल्लाह ताला हमारी दुनिया भी अच्छी रखे और अल्लाह ताला अपनी रहमत से हमारी आखिरत भी अच्छी बनाए। आमीन सुम आमीन। तो मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, बहुत सारे बच्चियां पूछते हैं कि अगर नमाज का वक्त हो और खाना भी सामने हो या खाने का भी वक्त हो तो हम क्या करें। तो कोशिश कीजिएगा कि इस वीडियो को मुकम्मल सुने। मैं आपको कुरान और हदीस की रोशनी में बयान करूंगा कि हम क्या करें। खाना भी अल्लाह ताला की नेमत है और दूसरा नमाज भी अल्लाह ताला की ही सबसे बेहतरीन इबादत है। तो इसके बारे में मैं सबसे पहले आपको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान बयान करता हूँ, जिसकी रावी अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है, जिसका मफ़हूम कुछ यूं है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, खाने की मौजूदगी में नमाज नहीं, किसी खाने के हाजिर होने के वक्त में नमाज नहीं, और ना ही उस वक्त जब अख्बतैन की शदीद हाजत हो। अख्बतैन कहते हैं पेशाब वगैरह की हाजत। अगर किसी अल्लाह के बंदे अल्लाह की बंदी को ऐसी हाजत महसूस हो और उसकी शिद्दत और गलबा हो, यानी बहुत ज्यादा शिद्दत के साथ आपको पेशाब वगैरह की हाजत हो रही हो, तो उस वक्त मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ेह फरमान मौजूद है कि उस वक्त नमाज नहीं। तो इसका मतलब क्या है कि अगर नमाज का वक्त हुआ और खाना भी सामने मौजूद है और दिल उसकी तरफ माइल हो और नमाज के वक्त में अभी गुंजाइश भी है, तो हुक्म शरी ये है कि पहले खाना खाए उसके बाद फिर नमाज पढ़े। क्योंकि बहुत सारे भाइयों से बच्चों से ये सुना है कि वो कहते हैं पहले नमाज से फारग हो जाए उसके बाद इत्मीनान के साथ हम खाना खाएंगे। अगर पहले खाना खाना हो और उसके बाद नमाज, तो नफ्स को इतना मजा नहीं आता, क्योंकि बार बार नमाज की तरफ ध्यान जाएगा, क्योंकि नमाज अल्लाह का हुक्म है। तो फिर हमें नफ्स क्या कहता है कि पहले नमाज पढ़ के फारग होना है, उसके बाद फिर खाना खा। लेकिन हमारा इस्लाम हमें क्या कहता है। अब ये देखें कि इस्लाम इस बारे में क्या कहता है और हमारा नफ्स इस बारे में हमें क्या तरगीब देता है। नफ्स ये कहता है कि पहले नमाज से फारग हो जा और तुम्हारी वो जिम्मेदारी पूरी होगी और उसके बाद तू सुकून के साथ खाना खा। और हमें शरीयत इस्लामिया ये कहती है कि पहले हम खाना खाएं और उसके बाद सुकून के साथ नमाज पढ़ें। तो इस पर हमें फैसला करना है कि हम कौन हैं, कि हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलना है या हमने अपने नफ्स को राजी करना है। बहुत सारी जगहों पर अक्सर ये देखा गया है और सुना भी गया है कि लोग यही कहते हैं कि पहले हम नमाज से फारग हो जाए, यानी एक तरफ से हम रिलैक्स हो जाए, उसके बाद फिर हम खाना खाएंगे। लेकिन ये कोई बुरी चीज भी नहीं है। हाँ, अगर आपको भूख ज्यादा ना लगी हो और नमाज का वक्त भी आ गया तो फिर पहले हम नमाज अदा कर लें। लेकिन अगर ऐसा मसला है कि नमाज का वक्त तंग है, यानी नमाज का वक्त जिस तरह फजर का वक्त कम होता है, असर की नमाज का वक्त भी कम होता है, लेकिन बाज़ औक़ात इंसान को दोपहर में
भूख बहुत शिद्दत के साथ दोपहर के आखिरी वक्त में तंग करती है, और उधर से आपने ज़ोहर की नमाज भी नहीं पढ़ी, लेकिन कोई भी ऐसी नमाज जिसका वक्त खत्म होने के करीब है, तो पहले फिर आप नमाज ही पढ़ेंगे और उसके बाद फिर आप खाना खाएंगे। लेकिन यहाँ पर जो आज का हमारा मौजू है कि अगर आपको भूख बहुत ज्यादा लग रही है और दिल आपका चाहता है कि पहले मैं खाना तनावल करूं, और बाज़ औक़ात ऐसी भी सूरत हाल होती है कि खाने को गर्म करके रख दिया गया, और बहुत सारे लोग ठंडा खाना नहीं खाते क्योंकि गर्म खाना तबीयत को पसंद आता है। और फिर अगर ऐसा हो कि वो अल्लाह का बंदा या अल्लाह की बंदी ये सोचते हैं कि खाना गर्म है, और उसके बाद अगर मैं पहले नमाज पढ़ लूं तो मेरा खाना ठंडा हो जाएगा, तो फिर उसमें क्या है कि पहले खाना खाए और उसके बाद फिर नमाज पढ़े। उसकी वजह ये होती है, इस्लाम हमें क्यों इस चीज की तलकीन करता है, या इस्लाम हमें क्यों कहता है कि पहले खाना, क्योंकि अगर कोई अल्लाह का बंदा, अल्लाह की बंदी, वो पहले नमाज पढ़े लेकिन उसको भूख बहुत शिद्दत के साथ लगी हो, तो फिर उसमें यह है कि उसका जहन बार बार खाने की तरफ जाएगा और वो यकसुई के साथ एक अल्लाह की इबादत नहीं कर सकेगा। यानी नमाज जैसी अजीम इबादत को वो पूरी यकसुई के साथ नहीं कर सकता। तो इसलिए इस्लामी शरीयत हमें ये कहती है कि पहले हम खाना खाएं। और इसके बारे में एक और रवायत हमें मिलती है हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में। उनके बारे में आता है, सही बुखारी की हदीस है कि आपके सामने नमाज की इकामत हो जाती थी कि नमाज जमात की इकामत हो गई, यानी जमात नमाज खड़ी होगी, अल्लाह अकबर कह दिया, और आपके सामने खाने के लिए दस्तरख्वां बिछा दिया गया और आपको भूख लगी है, और हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खाना खाना चाहते हैं, तो ये देखे कि एक तरफ अल्लाह का हुक्म और इकामत हो गई है, यानी जमात खड़ी हो गई, और ये भी दिल चाहता है कि जमात नमाज में शामिल हूं, और दूसरी तरफ दस्तरख्वां खुल गया है और इंसान के खाने की भूख उमड़ आई है। अब यहाँ पे ये करना है कि वक्त का तकाजा क्या है, यहाँ अल्लाह ताला का मंशा और अमर क्या है। तो गोया कि इस वक्त शरीयत का मंशा और अमर यानी हुक्म ये है कि आप इत्मीनान के साथ खाना खाएं, और खाना खाने के बाद फिर नमाज में शरीक हो जाए, चाहे आपको 1 रकात मिले, चाहे 2 रकात मिले, चाहे 3 रकात मिल जाए, इसको दीन इस्लाम कहते हैं। और मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, दीन इस्लाम इसको नहीं कहते कि आपकी भूख भड़क चुकी और उधर जमात खड़ी हो चुकी और आप अपनी भूख को दबाकर नमाज में खड़े हो गए, और आप अपनी भूख को दबाकर नमाज में अल्लाह के हुजूर खड़े हो गए, और ये दीन है। लेकिन नहीं कि आप नमाज पढ़ रहे हैं और आपका ध्यान, आपका ख्याल खाने की तरफ हो, यानी आपको भूख इस शिद्दत के साथ लगे कि आपका ध्यान ही खाने की तरफ है। नमाज जैसी अजीम इबादत से आप सही मायनों में इस्तिफादा हासिल नहीं कर रहे, क्योंकि आपका पूरा ध्यान तो खाने की खुशबू की तरफ हो गया। तो गोया कि आपने उस मुकद्दस नमाज को खाना बना दिया। तो इतनी आला दर्जे की इबादत को आपने अदना दर्जे पर ले आए। तो इसमें दीन हमें क्या कहता है, तो पहले आप खाना खाएं और आपके जहन में ये हो कि मैंने खाना खाने के बाद नमाज पढ़नी है, तो सुभान अल्लाह, देखिए कि आप खाना खा रहे हैं और आपके दिल में अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की रहमत से ये ख्याल है कि मैंने नमाज पढ़नी है, अल्लाह के हुजूर हाजिर होना है। तो ये कितना खूबसूरत अमल है, ना कि नमाज में हम ये सोचे कि हमने खाना खाना है, बल्कि हम खाना खाते हुए सोचे कि हमने अल्लाह के हुजूर खड़े होना है। तो देखिए हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे ये ज्यादा महबूब है कि मैं खाने को नमाज बना दूं, बजाय इसके कि नमाज को खाना बनाऊं। तो मैं आराम से खाना खाऊंगा,
تو وہ آرام سے کھانا کھاتے اور کھانا کھانے کے بعد جب فارغ ہوتے تو پھر آپ نماز کے اندر شریک ہوتے. تو اس کو کہتے ہیں دین کہ وقت کا تقاضا کیا ہے. تو وقت کا تقاضا یہ ہے کہ پہلے آپ کھانا کھائیے کیونکہ آپ کو بھوک شدت کے ساتھ لگ چکی ہے, اور اگر آپ بھوک کی اسی شدت کے ساتھ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کو بار بار کھانے کا خیال آئے گا. تو دیکھیے کہ اس میں دین ہمیں کیا کہتا ہے کہ اللہ کا حکم کیا ہے. تو دیکھیے اگر آپ کسی بھی کام میں جو ہمیں شریعت کہتی ہے اس کے مطابق آپ وہ کام کریں گے تو وہ بھی باعث ثواب بن جاتا ہے. اور بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے کہ آپ ایک شادی حال میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کھانا کھلنے والا ہوتا ہے اور رات کا وقت ہے اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں پہلے عشاء کی نماز پڑھ لوں یا پہلے کھانا کھا لوں. تو اب ہمارے ہاں اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب کھانا کھلتا ہے تو اس طرح ہم لوگ کھانے پر ٹوٹ پڑتے ہیں کہ جیسے کوئی فوج دشمن فوج پر حملہ کرتی ہے. اور پھر یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ ہم لوگ کھانے کو اچھی طرح سے چباتے نہیں اور اس کو اسی طرح معدے کے اندر داخل کر لیتے ہیں جو کہ سراسر نقصان کا باعث ہے. اللہ تعالیٰ نے دانتوں کو دیا ہی اس لیے ہے کہ کھانے کو اچھی طرح سے چبا کر کھایا جائے اور اس کو نرم کر کے معدے میں اتارا جائے اور معدے کو وہ کام نہ کرنا پڑے جو سختی کا باعث ہو, اور وہ کام دانتوں کا ہے. لیکن ہم شادی بیاہ میں اکثر ایسے ہی کرتے ہیں کہ جلدی جلدی سے ہم بہت سارا کھانا اپنے معدوں میں اتار لیتے ہیں. تو پھر بات یہ ہے کہ اگر کوئی میرا بھائی بہن اس سچویشن میں ہے اور اسے یہ لگتا ہے کہ اگر میں نماز پڑھنے چلا گیا اور پیچھے سے کھانا کھل گیا تو یہ دیکھیے ایک تو کھانے کی خوشبو اور دوسرا برتنوں کی آوازیں. اس میں جو اللہ کا بندہ اللہ کی بندی اس وقت نماز پڑھے گا تو اس کا ذہن فوری کھانے کی طرف پلٹے گا. تو پھر جب آپ نماز پڑھ رہے ہو اور ادھر سے ایسی خوشبوئیں آئیں اور برتنوں کی آوازیں بھی آئیں تو پھر آپ کیا کریں گے کہ جلدی سے آپ نماز کو مکمل کریں گے. اور نفس بھی آپ کو یہ کہے گا کہ تمہیں پہلے بھی کہا تھا کہ پہلے کھانا کھا لے, وہ دیکھ ادھر کھانا کھل چکا اور ہو سکتا ہے کہ جب تک تم نماز پڑھ لو تب تک کھانا ختم ہو جائے. اور بھی کیا ہے کہ انسان تیزی کے ساتھ اپنی نماز کو مکمل کرتا ہے اور اس کے بعد کھانے میں شریک ہوتا ہے. تو میرے عزیز بھائیوں بہنوں اور بچوں, یقیناً ایسی نماز ہمیں وہ نفع نہیں دے سکتی جو ایک خشوع و خضوع والی نماز ہمیں نفع دے سکتی ہے. تو سب سے پہلی اور سب سے بہترین چیز کہ پہلے کھانا کھانا چاہیے. اور دوسری بات کہ اگر نماز تیار ہے اور آپ قریب ہیں اور دوسری طرف کھانا بھی تیار ہے تو اس میں ہمیں کیا حکم ملتا ہے. تو اس بات کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان مبارک جماعت کو اور انفرادی طور پر نماز ادا کرنے کو دونوں صورتوں پر شامل ہے. اسی لیے فقہ نے فرمایا ہے کہ اگر کھانا تیار ہے اور آپ کو بہت زیادہ بھوک بھی لگ رہی ہے تو کھانے کی موجودگی ترک جماعت کے لیے عذر بن سکتی ہے. اور خصوصاً اس میں بیان کیا گیا کہ اگر کوئی شخص گرم روٹی کھانے کا شوقین ہے یا ٹھنڈی چبانے میں اس کو تکلیف ہوتی ہے تو یہ ترک جماعت کے لیے عذر ہے. وہ پہلے کھانا کھائے اور اس کے بعد پھر جماعت میں شامل ہو. اور اس میں ایک اور چیز میں شامل کروں گا کہ بہت ساری بہنیں اور بیٹیاں یہ کہ وہ دن میں بہت مشقت بھرے کام کرتی ہیں, یعنی گھر میں بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں جس کے کرنے سے وہ تھک جاتی ہے اور بعض اوقات عشاء کی نماز بہت طویل محسوس ہوتی ہے کہ اس کی 17 رکعات ہے. یہ میں کوئی خدا نہ خواستہ سستی کی طرف ترغیب نہیں دے رہا, یہ میں صرف اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ بعض بہنیں یہ سوال کرتی ہیں کہ ہم سارا دن کام کر کے تھک جاتی ہیں اور عشاء کی نماز میں 16 رکعتیں آ جاتی ہیں. تو ان کے لیے چھوٹی سی ایک گزارش ہے, لیکن کبھی کبھار اگر ایسا ہو جائے, اگر کبھی بہت زیادہ بہت شدت کے ساتھ ایسا ہو کہ میری وہ بہنیں اور بیٹیاں تھک جاتی ہوں اور بہت زیادہ سستی آ رہی ہے کہ نماز چھوٹ جانی ہے,
تو پھر وہ یہ کرے، عشاء سے پہلے کی 4 سنتیں چھوڑ دے اور آگے کے 4 نفل بھی چھوڑ دے، یعنی 4 سنتیں، 4 فرض، 2 سنت اور 2 نوافل، اور اس کے بعد 3 وتر اور پھر 2 نفل ہے، تو یہ آخر کے 4 نفل یہ بھی چھوڑ دے، تو 8 رکعت تو آپ کی ہٹ گئی اور باقی 9 رکعت رہ گئی، تو وہ آپ ادا کر دیں۔ یعنی نماز چھوڑنے کسی صورت نہیں، ہاں آپ نفلی عبادت نہ کریں۔ یہ جو عصر کی سنتیں ہوتی ہیں اور عشاء کی سنتیں ہوتی ہیں یہ غیر موقدہ ہوتی ہیں، اگر آپ ان کو پڑھ لیں تو آپ کو بہت ثواب ہے، اور اگر آپ ان کو کبھی کبھار چھوڑ بھی دیں تو اس کا کوئی گناہ نہیں، لیکن پڑھنا زیادہ افضل ہے۔ لیکن یہ ان بھائیوں کے لیے، ان بہنوں کے لیے، بچوں کے لیے ہے جو سارے دن کی مشقت کی وجہ سے بہت تھک جاتے ہیں، تو کوشش کریں کہ ان حالات میں نماز نہ چھوٹے، اللہ کے ہاں آپ کی گنتی پوری ہو جائے کہ 5 وقت کی نماز آپ نے پڑھی ہے۔ تو میرے عزیز بھائیوں بہنوں اور بچوں، یہ بات کلیئر ہوگی کہ اگر آپ کو بھوک لگی ہے تو آپ نے پہلے کھانا کھانا ہے، اس کے بعد پھر نماز پڑھنی ہے، اور یہ بات بھی بالکل کلیئر ہو جاتی ہے کہ اگر آپ کو پہلے پیشاب کی حاجت ہے تو آپ نے پہلے پیشاب کرنا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے نماز پڑھنی ہے، اور دونوں ہی صورتوں میں آپ کی توجہ نماز سے ہٹ جائے گی۔ تو اس لیے ہمیں اسلام جو کہتا ہے اسی کے مطابق ہم عمل کریں، تو انشاءاللہ تعالی ہمیں ثواب بھی ملے گا اور ہماری دنیا بھی بہتر ہوگی، اور یقیناً اسلام ہمیں وہ تعلیم دیتا ہے جس سے ہماری آخرت بھی بہترین ہوگی۔ اور دوسری بات کہ ہر میرا بھائی بہن 5 وقت کی نماز کی پابندی لازمی کرے۔ نماز وہ ذریعہ ہے جو اللہ تعالیٰ سے آپ کو ملاتا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو جیسے وہ کہتے ہیں کہ نماز مومن کی معراج ہے، تو یقیناً نماز وہ چیز ہے جس سے بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھے، ہم سب کو قرآن پر اور سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو، مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو 5 وقت کا پکا اور سچا نمازی بنائے۔ آمین ثم آمین۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، انشاءاللہ میں آپ سب کے لیے ضرور دعا کروں گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی جلدی ایک نئی ویڈیو اور عمل کے ساتھ۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔